अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इस वीडियो में हम हम्द और नात की मुकम्मल मश्क करेंगे। दर्ज झैल सवालात के मुख्तसर जवाबात तहरीर कीजिए। अल्लाह ताला ने ये कायनात कौन सा एक लफ्ज़ कहकर बनाई है? अल्लाह ताला ने ये कायनात हरफ़े कुन कहकर बनाई है। उसी ने एक हरफ़े कुन से पैदा कर दिया आलम। सूरह यासीन में एक आयत का तर्जुमा है, और जब वो किसी अम्र फैसले का इरादा करता है तो कहता है हो जा, और वो हो जाती है। अल्लाह ताला ने इंसान को किन नेमतों से नवाजा है? हर नेमत, ज़िंदगी की हर नेमत उसी की अता है। हम्द के हवाले से चंद नेमतें ये हैं: निज़ाम आसमानी, ज़मीन, ज़िंदगी, मज़ाहिर कुदरत, खाने पीने के अजनास, फल, ज़मीं पर जलवा आ रहा है मज़ाहिर उसकी कुदरत के, बिछाए हैं उसी दाता ने दस्तरखान नेमत के। उजाले अंधेरे और खुश्क और तर किसके मज़ाहिर हैं? उजाला, अंधेरा, खुश्क और तर अल्लाह के मज़ाहिर के नमूने हैं। उसकी कुदरत अज़मत का शाहकार है। ये सर्दो गर्म, खुश्क और तर, उजाला व तारीकी नज़र आती है सब में शान उसी की ज़ाते बारी की। हम्द में खालिक की किन मखलूक़ात का ज़िक्र किया गया है? हम्द में खालिक की इन मखलूक़ात का ज़िक्र है: नबातात, जमादात, हैवानात। वही है कायनात और उसकी मखलूक़ात का खालिक, नबातात व जमादात और हैवानात का खालिक। इस नज़्म हम्द का खुलासा अपने अल्फाज में लिखिए। आपकी मश्क में है और सवाल नंबर 8 आगे आएगा, ये एक ही है। खुलासा ये है कि अल्लाह ताला की अज़मत, हिकमत, कदर मंज़लत, बड़ाई, किबरियाई का एतराफ़ है। हरफ़े कुन जो यकता है। आसमान ज़मीन का निज़ाम उसका हुक्म बजा लाने में मसरूफ़ अमल है। ज़िंदगी की गहमा गहमी, चरिंद परिंद, मज़ाहिर, कुदरत, फल फूल, जायके, रंग, खुशबू, मौसमों की तब्दीली, दिन रात, पहाड़, पानी, खुश्की, सब में रब्बुल आलमीन की शान झलकती है जो उसके होने का पता देती है। ख़ुद हमारी तख्लीक भी। मज़ीद रहनुमाई और हिदायत के लिए उसने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी बनाकर भेजा और उनकी सीरत में रहनुमाई रख दी। ओल्ड सिलेबस जो हमारे पास है या जिन बच्चों के पास है, वहाँ एक सवाल और है। वहाँ पर पूछा जा रहा है कि इंसान को किस फितरत पर पैदा किया गया है? जवाब है, इंसान को फितरत इस्लाम पर पैदा किया गया है। बशर को फितरत इस्लाम पर पैदा किया जिसने। दर्ज झैल अल्फाज से मिसरे मुकम्मल कीजिए। ये मिसरे आराम से जब आप रीडिंग करेंगे तो यहाँ से मुकम्मल हो सकते हैं। निज़ाम आसमानी है उसी की हुक्मरानी से, ज़मीं पे जलवा आ रहा है मज़ाहिर उसकी कुदरत के, वही है कायनात और उसकी मखलूक़ात का खालिक। बशर को फितरत इस्लाम पर पैदा किया जिसने। दुरुस्त जवाब मुंतखब करना है। नज़्म हम्द किस शायर की तख्लीक है? हफीज़ जलंधरी। कायनात का वजूद अल्लाह ताला के हरफ़े कुन का नतीजा है, कुन। निज़ाम आसमानी और बहार जावदानी में कौन सी बात मुश्तरक है? खालिक एक है। ये आलम अल्लाह ताला ने किस चीज़ से भर दिया है? मखलूक़ात से। ज़ाते बारी ताला की शान कहाँ नज़र आती है? इन सब में। अल्लाह ताला ने इंसान को फितरत इस्लाम पर पैदा करके कौन सा और एहसान किया? इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शैदा किया। सवाल नंबर 4 है, कॉलम मिलाएं। कॉलम मिलाने के लिए वो जो आप लाइन है यूं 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 वो नहीं करना है। आप कॉलम अलिफ में एक साइड पे नंबरिंग कर लीजिए, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, और दुरुस्त जवाब के सामने वही नंबर लिख दीजिए। एक हरफे कुन, आलम का पैदा होना। बहार जावेदानी, बागबानी।
بشر کا پیدا ہونا، فطرت اسلام، کائنات، خالق، بچھائے دسترخوان نعمت، متضاد، ضد، الٹ، حسن تضاد، ضد، الٹ، کلام خوبصورتی کے لیے حسن تضاد کا استعمال آتا ہے۔ شمس، قمر، سرد، گرم، تر، خشک، تاریکی، اجالا، خالق، مخلوق، ثابت، سیارہ، شکستہ۔ معنی لکھیے: حرف کن حکم ربی، صدائے ہاؤ ہو زندگی کی آوازیں، کشاکش گہما گہمی، بہار جاویدانی زندگی کی رونقیں، جلوہ آرا سجے ہوئے، جمادات ایسی چیزیں جو حرکت نہ کر سکیں، بشر انسان۔ حمد کے مطابق الفاظ کو ترتیب دے کے مصرے بنائیں۔ آپ نے نظم پڑھنی ہے اور ان مصروں کو وہاں سے دیکھ کر کاپی پر لکھنا ہے۔ حمد کا خلاصہ اپنے الفاظ میں لکھے۔ یہی بات میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں کہ مختصر جوابات میں ہے اور یہ سوال ایک ہی ہیں۔ حمد کے ہر شعر میں ہم آواز الفاظ موجود ہیں، ان کی نشاندہی کیجیے۔ ایسے ہم صوت ہم آواز الفاظ کو قافیہ کہا جاتا ہے جو کہ حمد میں آئے ہیں۔ ان میں سے یہ ہیں: پیدا کر دیا، بھر دیا، حکمرانی، باغبانی، قدرت، نعمت، اجالا، تاریکی، ذات باری، نیک ارادوں، باپ دادوں، پیدا، شیدا۔ اعراب لگائیے۔ اعراب زیر زبر پیش لگا کے تلفظ کی ادائیگی کو ممکن بنائیے۔ چھوٹی کلاسز میں تو بچوں سے ریڈنگ کروا کے چیک کر لیا جاتا ہے، بڑی کلاسز میں دیکھنے کا یہ ایک طریقہ ہے جو ڈکشنری کی مدد سے کیے جا سکتے ہیں، اور کلاس 9 تک آپ کو اچھی خاصی پریکٹس کروا دی ہے۔ پھر بھی اگر کوئی مسئلہ آئے تو ڈکشنری کی مدد سے کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد جناب کہ حمد کے تیسرے اور چوتھے شعر کی تشریح کیجیے۔ ہم نے آپ کو مکمل حمد کی تشریح کروا دی ہے۔ نظم۔ نظم کے لغوی معنی تنظیم اور ترتیب کے ہیں۔ عام مفہوم کے مطابق تو ہر کلام میں منظوم نظم ہے، لیکن اصطلاح سخن میں نظم ایسی مسلسل اور مربوط صنف ہے جس کا ایک مرکزی خیال ہوتا ہے۔ شاعر اسی مرکزی خیال کو ذہن میں رکھ کر داخلی، اندرونی اور خارجی تاثرات قلم بند کرتا ہے، تحریر کرتا ہے۔ نظم کے لیے ہیئت، ساخت اور موضوع کی کوئی پابندی نہیں۔ پوری نظم ایک بحر روانی میں ہوتی ہے اور اس میں قوافی کا ایک معین نظام ہوتا ہے۔ اردو شاعری کو محمد حسین آزاد، مولانا حالی، علامہ محمد اقبال، جوش ملی آبادی، حفیظ جلندری، ظفر علی خان، احسان دانش اور فیض احمد فیض نے نظم کی دولت سے مالا مال کیا ہے۔ غزل۔ غزل عربی لفظ ہے، لیکن اس صنف سخن کو ایرانیوں نے رائج کیا۔ غزل کے لغوی معنی عورتوں سے یا عورتوں کے بارے میں باتیں کرنا کے ہیں۔ ہرن جب خوفزدہ ہو کر دردناک چیخ مارتا ہے تو اسے بھی غزل کہتے ہیں۔ اگرچہ غزل بھی نظم ہی ہوتی ہے، لیکن اصطلاح میں غزل شاعری کی وہ قدیم قسم ہے جس میں حسن و عشق کی مختلف کیفیات کا ذکر درد و سوز سے کیا جاتا ہے۔ یہ شاعر کی داخلی کیفیات کی آئینہ دار ہوتی ہے۔ اب غزل کے موضوعات میں اتنی وسعت آ چکی ہے کہ مضامین کے اعتبار سے انسانی زندگی کے جملہ پہلوؤں کا احاطہ کرتی ہے۔ غزل کا ہر شعر ایک اکائی ہوتا ہے اور پوری غزل ایک بحر میں ہوتی ہے۔ اس کے مطلع پہلا شعر کے دونوں مصرے ہم ردیف اور ہم قافیہ ہوتے ہیں۔ ہم اکثر مطلع کی تعریف لکھ رہے ہوتے ہیں اور اس میں یہ لائن مس کر جاتے ہیں، لیکن مطلع وہی ہوتا ہے جس کے پہلے دونوں مصرے ہم ردیف ہم قافیہ ہوں۔ بالکل اسی طرح کہ اگر غزل کے آخری شعر میں شاعر کا نام نہ آئے، تخلص نہ آئے، تو پھر وہ آخری شعر کہلاتا ہے۔ اسی طرح مطلع کے دونوں مصرے ہم ردیف ہم قافیہ ہوتے ہیں، جبکہ دیگر اشعار کا ہر دوسرا مصرع ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتا ہے۔ میر تقی میر، اسد اللہ خان غالب، داغ دہلوی اور فیض احمد فیض کے علاوہ بھی بہت سے نمایاں غزل گو شعراء ہیں۔ نظم اور غزل میں فرق۔ غزل بنیادی طور پہ تو نظم ہی ہے، البتہ معروف معنوں میں نظم کے اشعار مرکزی خیال کے مطابق ایک ترتیب میں ہوتے ہیں، جبکہ غزل کا ہر شعر ایک الگ اکائی ہوتا ہے، یعنی اس کے غزل کے ہر شعر کا مفہوم الگ ہو سکتا ہے۔ غزل کے ہر شعر کا الگ مفہوم ہو سکتا ہے۔ جو سوز و گداز غزل کا لازمہ ہے وہ نظم کا نہیں ہے، اور جو شکوہ لفظی نظم میں ممکن ہے وہ غزل میں نہیں ہے۔ اساتذہ کے لیے جو رہنمائی ہے،
طلبہ کو حمدیہ شاعری کی روایت سے آگاہ کرنا، یہ دوران تشریح بہت روایتی انداز میں یہ بتایا جا چکا ہے کہ ہر حمد خدا سے محبت کا اظہار ہے، اور مسلمان شاعر اور اردو ادب یہ اس میں حمد یہ لازم و ملزوم ہیں ایک دوسرے کے لیے، اور اردو ادب میں کی ابتدا ہی سے حمدیہ شاعری کی بھی ابتدا ہو گئی تھی۔ طلبہ کو حمد، نعت اور منقبت کا فرق بتایا جائے۔ حمد وہ اشعار جن میں اللہ پاک کی تعریف بیان ہو، نعت جس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت محبت کا اظہار ہو، اور منقبت ایسی شاعری جس میں کسی شخص، کسی فرد کی، اس کے اعلیٰ اوصاف، اعلیٰ کردار، اللہ سے محبت، خصوصاً اللہ سے محبت کے حوالے سے اس کے بارے میں، اس کے کردار اخلاق کے بارے میں لکھا جائے۔ جیسے حضرت علی کے بارے میں، ولی اللہ، بزرگان دین، کوئی بھی شخص اس کے بارے میں جب اس کے حوالے سے جب شاعری کی جائے گی تو وہ منقبت کہلائے گی۔ شاعر نے شعروں میں قرآنی آیات کا ذکر کیا ہے، کائنات کے پیدا کرنے، کن فیکون، دلوں کے بھید جاننے، غرض ہر شعر میں ایک آیت کا حوالہ موجود ہے۔ آپ کو کچھ آیات کے ترجمے اس حوالے سے میں یہاں پہ بھی بتا دیتی ہوں، اور کلام پاک سے بھی آپ لے سکتے ہیں۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ رات اور دن کے عدل بدل میں اہل عقل کے لیے نشانیاں ہیں۔ آیت الکرسی کا ترجمہ، سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد کا ترجمہ، سورہ رحمان کی آیت فبأی آلاء ربکما تکذبان، پس اے گروہ جن و انس تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ آسمان سے پانی اتار کر پھر اس سے چشمے بہائے اور پھر کھیتی نکالی کئی رنگوں کی؟ سبحان اللہ۔ آخر میں کہا جا رہا ہے کہ ترنم سے پڑھوانے کا اہتمام کیا جائے تاکہ بچوں میں عقیدت، احترام، محبت کے علاوہ ذوق جمال، فطرت سے محبت، خوبصورتی کا احساس بھی پیدا ہو، اور اشعار بہت گہرائی میں یہ خوبصورتی بیان کر دیتے ہیں۔ یہ کائنات ابھی ناتمام ہے شاید، یہ کائنات ابھی ناتمام ہے شاید، کہ آ رہی ہے دمادم صدائے کن فیکون۔ طور پہ ہی نہیں موقوف اجالا تیرا، کون سے گھر میں نہیں جلوہ زیبا تیرا۔ پھول میں خوشبو بھری جنگل کی بوٹی میں دوا، بحر سے موتی نکالے صاف روشن خوشنما، آگ سے شعلہ نکالا ابر سے آب صفا، کس سے ہو سکتا ہے اس کی بخششوں کا حق ادا۔ احسان دانش نعت، نظم نمبر 2، مشق۔ نعت کے پہلے شعر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی صفات بیان کی گئی ہیں؟ نعت کے پہلے شعر میں احسان دانش کی شامل نصاب نعت کے پہلے شعر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صفات بیان ہوئی ہیں: امدادگار، امین، غمگسار۔ دو عالم کا امدادگار آ گیا ہے، امین آ گیا، غمگسار آ گیا ہے۔ دوسرے شعر کے مطابق کس کو سکون ملا ہے؟ کمزور، ناتواں، غریب، مسکین کو، یتیم کو سکون ملا ہے۔ غریبوں کی جا کو، یتیموں کے دل کو سکون ہو گیا ہے، قرار آ گیا ہے۔ انسان کو انسان کا عرفان ہونے سے کیا مراد ہے؟ یہ سوال بہت اہم ہے اور تقریباً ہر دوسرے سال یہ ریپیٹ ہو رہا ہے یا پھر تشریح کے طور پر آ جاتا ہے۔ انسان کو انسان کا عرفان ہونے سے مراد ہے کہ انسان کو اپنے مقام، مرتبے، قدر و منزلت، مقصد تخلیق، فرائض، ذمہ داریوں کا علم ہوگا۔ علم سے، آگہی و شعور سے وہ خود شناس، خدا شناس بنے گا۔ اب انسان کو انسان کا عرفان ہوگا، یقین ہو گیا، اعتبار آ گیا ہے۔ شاعر کے نزدیک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام کیا ہے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام محبت ہے، اصول محبت ہے پیغام جس کا، وہ محبوب پروردگار آ گیا ہے۔ نعت کے آخری شعر میں خضر سے کون سی ہستی مراد ہے؟
खिज़र से मुराद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। खिज़र ने रास्ते दिखाए दुनिया के, आपने क़यामत तक के लिए हिदायत का रास्ता दिखा दिया, सिराते मुस्तकीम। ज़माने को अब अपनी मंजिल मुबारक कि एक खिज़र सदे राहगुज़ार आ गया है। नज़म का खुलासा, नात का खुलासा। हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गौतज़न मोहब्बत अकीदत से लबरेज़ अशार हैं। रसूल के आने से इंसानियत को मर्तबा मिला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहसिन इंसानियत हैं, रहमतुल लिल आलमीन हैं, अमीन, इमदादगार, गमगुसार हैं। आपने हुक्म खुदा से हर एक को मुकाम व मर्तबा दिया, तहफ़्फ़ुज़, मोहब्बत, अपनायत दी, इल्म, आगही, शऊर दिया, जिससे रूहानी, कल्बी, माशरती सुकून कायम हुआ। आपका पैगाम में मोहब्बत आफाकी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के महबूब हैं। आपकी तालीमात अबदी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत तक के लिए सीधा, सच्चा, फलाह, कामयाबी का रास्ता इंसानियत को दिखा दिया है। खुदा भी चाहे, खुदा की खुदाई भी चाहे, खुदा भी चाहे, खुदा की खुदाई भी चाहे, तुम्हारी चाह का रहमत माब क्या कहना। दुरूद जवाब मुंतखब करना है। ये नात किस शायर का हदिया अकीदत है? एहसान दानिश। महबूब परवरदिगार का पैगाम, असूल मोहब्बत। इंसान को इंसान का इरफान हासिल होगा। ज़माने को मंजिल के मुबारक होने की नवीद एक खिज़र सदे राहगुज़ार की आमद की वजह से दी गई है। पैगंबर ज़ीवकार के चिराग़ मोहब्बत के बारे में कहा गया है कि वो कभी नहीं बुझेगा। आलम, सुकून, इरफान, मोहब्बत, मंजिल, इनको जुमलों में इस्तेमाल करें। जुमले बनाने के लिए आपको पहले भी बताया गया है कि जुमले, किताब वाले जुमले लिखने से अच्छा तासुर नहीं मिलता। इन अल्फाज को जुमलों की सूरत में इस्तेमाल करें जो कि सबक से मुख्तलिफ हों या लेसन की लाइनें ना हों। दर्ज झैल अल्फाज के मायने लिखने हैं। मायने आपको तशरीह में साथ साथ बताए भी गए, दोबारा बता देते हैं। असूल, कानून, एतबार, यकीन, चिराग दिया, इरफान, बुलंदी, मार्फत, राहगुज़ार, रास्ता दिखाने वाला। जुमले भी बना देती हूँ। गमगुसार, गम बांटने वाला। आमना की गमगुसारी की वजह से बहुत दिल को सुकून मिला। कुरान और सुन्नत पर अमल करके ज़िंदगी में करार आ जाता है। यकीन जानिए, मेहनत ही में कामयाबी मुमकिन है। मेरा पैगाम ये है कि अपना और दूसरों का ख्याल रखिए। ज़ीवकार प्रिंसिपल भी आपके लिए काम कर रहे हैं। ये ज़ीवकार मेहमान खुसूसी महफिल में, मजलिस में तशरीफ़ ला चुके हैं। मिसरे मुकम्मल करने हैं किताब से। देखिए, ये पहली एक्सरसाइज है शुरू की। मैं आपको इसलिए एक चीज़ बता रही हूँ, नहीं तो इस तरह के सवालात आप क्लास 10th में हैं, ख़ुद भी कर सकते हैं। बुझेगा ना जिसका चिराग़ मोहब्बत, सुकून हो गया है, करार आ गया है। अब इंसान को इंसान का इरफान होगा। ज़माने को अब अपनी मंजिल मुबारक। कॉलम में लाइए, इमदादगार, गमगुसार, असूल मोहब्बत, पैगाम, यकीन, एतबार, खिज़र, राहगुज़ार, इंसान, इरफान। सरगर्मियाँ हैं, ये देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, क्योंकि लेसन की एक एक चीज़ पढ़ने की ज़रूरत है। और यहाँ पर आदाब नात सुनने पढ़ने के बताए भी जा चुके हैं शुरू में कि अकीदत, मोहब्बत, खामोशी, एहतराम और दरूद शरीफ के साथ। और उसमें जो पैगाम है उसको सुनना है, समझना है, अपनी ज़िंदगी में, अपने अमल में उतारना है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें गिरामी नाम मुबारक के साथ दरूद पढ़ना लाजिम हो जाता है। चंद बड़े नात गो शोरा का तारुफ उर्दू अदब में एक बड़ा ज़ख़ीरा है, जिन्होंने नातें कही हैं, नातें पढ़ी हैं, बल्कि ख़ुद पढ़ी हैं। और यही वजह है कि नात के बहुत ज़्यादा अशार आपको दिए गए हैं। तलबा को दर्ज झैल अहादीस मुबारका सुनाई जाए। हजूर
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने मुझ पर एक मरतबा दरूद भेजा, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक कोई मुझ पे दरूद भेजता रहता है उस वक्त तक फरिश्ते उसके लिए दुआए रहमत करते रहते हैं। आखिर में फिर चंद नातिया अशार। हुई ख़त्म उसकी हुज्जत इस ज़मीन के बसने वालों पर, हुई ख़त्म उसकी हुज्जत इस ज़मीन के बसने वालों पर कि पहुँचाया है उन सब तक मोहम्मद ने कलाम उसका। कारे ज़ारे दहर में वजह ज़फ़र वजह सकूं, अरसे महशर में वजह दरगुज़र खैरुल बशर। लब पे नाते पाक का नगमा कल भी था और आज भी है। मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है। पस वो कैसे हो सकता है जिसको हक ने बुलंद किया। दोनों जहां में उनका चर्चा कल भी था और आज भी है। और किसी जानिब क्यों जाएं और किसी को क्यों देखें। अपना सब कुछ गुंबद खिजरा कल भी था और आज भी है। फिक्र नहीं है हमको कुछ भी, दुख की धूप कड़ी तो क्या, हम पर उनके फजल का साया कल भी था और आज भी है। बतला दो गुस्ताखे नबी को गैरत मुस्लिम जिंदा है। दीन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है। अल्लाह हाफ़िज़।